बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज का वीलॉग बड़ा मज़े का होने जा रहा है क्योंकि आज के इस वीलॉग में कुछ इंटरेस्टिंग ख़बरें हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नाज़रीन, आज के वीलॉग में आपको बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के बुग़्ज़ में अपोजिशन जमातें जो हैं वो इस कदर पागल हो चुकी हैं कि अब उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो किस दीवार को टकरे जो है वो मारें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से एक बड़ा कदम जो है वो आज उठाया गया है और इस इक़दाम के बाद अपोजिशन जो कि लहूलुहान हो चुकी है, उस अपोजिशन के ज़ख्मों पर ये नमक जो है वो इमरान खान ने छिड़का है। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से क्या इक़दामात उठाए गए हैं और अपोजिशन कैसे चीखो पुकार जो है वो इस कदम के बाद कर रही है, आपको ये बताऊंगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि कुछ दिन कबल ही मैंने एक वीडियो की थी और उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे सेनेट में आपको ये मनाजिर देखने को मिलेंगे कि जहां पहले हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने होती थी, अब अपोजिशन ही अपोजिशन के सामने होगी। और जब मैं ये प्रिडिक्शन कर रहा था तो मैंने आपको ये कहा था कि जब भी सेनेट का इजलास होगा तो अपनी चाय रेडी रखिएगा और चाय की चुस्कियों के साथ सेनेट इजलास ज़रूर देखिएगा। तो आज वही हुआ है। क्या जो है वो किस तरह से अपोजिशन जो है वो आज एक दूसरे पर लान तान करती रही, सेनेट में क्या मनाजिर थे, आपको ये बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले नाज़रीन, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस जो है वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं और वज़रा के और जो वज़रा हैं उनके पर मुश्तमिल एक अहम इजलास हुआ जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कर रहे थे। उस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने क्लियर हिदायत दे दी हैं पार्टी रहनुमाओं को और वज़रा को कि वो अपोजिशन जमातें यानी कि PDM को मुकम्मल तौर पर इग्नोर करें और उनके किसी भी किस्म के सवाल का या बयान का जवाब ना दें। नाज़रीन, आपको ये बात मालूम है कि कोई भी शख्स जो है वो इग्नोरेंस बर्दाश्त नहीं कर सकता और किसी से अगर आपने बदला भी लेना हो तो उस शख्स को आप अगर इग्नोर करना शुरू कर दें तो वो शख्स अपनी मौत जो है वो खुद ही मर जाता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी ऐसा किया है और उन्होंने अपने वज़ीरों को, रहनुमाओं को पार्टी ये हिदायत की है कि PDM जो है वो अपनी मौत मर चुकी है, PDM से अब कोई ख़तरा नहीं है, इसलिए उन्हें इग्नोर जो है वो किया जाए। और ये जो है इससे जो PDM मज़ीद जो थोड़ी बहुत PDM है भी अगर, तो वो भी जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगी। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से सिर्फ यही नहीं कहा गया बल्कि इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने ये हिदायत भी की हैं कि अब वज़रा जो हैं, अब जो रहनुमा हैं वो हुकूमती कारकर्दगी पर फोकस रखें, कारकर्दगी दिखाएं और जो भी वो कारकर्दगी होगी वो अवाम को वो दिखाएंगे, अवाम के सामने हुकूमती जो कारकर्दगी है वो रखेंगे ताकि इससे अवाम को अवेयरनेस हो। इसके लिए एक कमेटी भी इमरान खान ने बनाई जिसमें फवाद चौधरी होंगे, फैसल वावडा होंगे और शिबली फराज जो है वो भी इस कमेटी में शामिल होंगे। इसके अलावा PM ने रमज़ानुल मुबारक के हवाले से भी ये कहा है कि जिस तरह से महंगाई हो रही है इस हवाले से अवाम को जो है वो रिलीफ दिया जाए, ये हिदायत भी जारी की गई हैं। और साथ ही साथ में सबसे अहम नुक्ता इस इजलास का वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सट्टे ये जो ज़ख़ीरा अंदोज़ या कीमतें जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी के बाद महंगी कर देते हैं, इनके ख़िलाफ़ एक कानून लाने जा रहे हैं और वो कानून क्या होगा, वन विंडो ऑपरेशन होगा। इसके तहत डायरेक्ट जो है वो इन सट्टाबाजों ये जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं इनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई होगी और अब अवाम को जो है वो रिलीफ दिया जाएगा। तो ये बड़ा अहम कानून है जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान लाने जा रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन, अपोजिशन जो कि इमरान खान अपोजिशन को पहले ही नहीं पूछता था, किसी किस्म की कानून साजी में ही नहीं पूछता था, तो अब जो है वो मज़ीद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से अपोजिशन को डी वैल्यू जो है वो कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन, वीलॉग में मैं आगे बढ़ता हूँ
اور آپ کو بتاتا ہوں کہ آج سینٹ اجلاس میں کیا مناظر تھے۔ ایک طرف تو سینٹ اجلاس میں نارملی تو اس طرح ہوتا ہے کہ ایک سائیڈ پہ اپوزیشن بیٹھتی ہے اور ایک سائیڈ پہ حکومت بیٹھتی ہے اور وہ آپس میں جو ہے وہ بحث و تکرار کرتے ہیں، لیکن آج ایسا ہوا ہے کہ حکومتی بینچز سکون سے بیٹھے ہوئے تھے اور جو دوسری سائیڈ پہ اپوزیشن بینچز تھے انہوں نے سب سے پہلا مطالبہ کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن بینچز کو ہی علیحدہ کر دیا جائے۔ حالانکہ ایوان میں ایک اپوزیشن ہوتی ہے، ایک حکومت ہوتی ہے، لیکن اپوزیشن جو ہے وہ چونکہ اپوزیشن بمقابلہ اپوزیشن ہو چکی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں، انہوں نے یہ مطالبہ کیا اپوزیشن بینچز نے کہ اپوزیشن کو اپوزیشن سے ہی علیحدہ بٹھایا جائے۔ اور سب سے پہلے یہ مطالبہ مسلم لیگ نون کے جو سینیٹر ہیں اعظم تارڑ، جو کہ پارلیمانی لیڈر مقرر ہوئے ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے، ان کی جانب سے یہ مطالبہ سامنے آیا اور انہوں نے بڑا طنز بھی کیا پیپلز پارٹی کو، اور انہوں نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی جو کہ جنہیں جو ہے وہ 5 ووٹ تحفے میں بھجوائے گئے اور جو اپوزیشن لیڈر تھے یوسف رضا گیلانی، انہیں جو ہے وہ منتخب کیا گیا، یہ انہوں نے طنز کیا اپوزیشن لیڈر پر، جس پر جو اپوزیشن لیڈر کے حمایتی سینیٹرز تھے ان کی جانب سے بھی کافی شور شرابہ جو ہے وہ سامنے آیا۔ اور انہوں نے بھی یہ شور شرابے کے بعد ان کی جانب سے بھی ایک نیا مطالبہ سامنے آیا، اور وہ مطالبہ کیا تھا؟ انہوں نے بھی یہ مطالبہ کیا کہ وہ بھی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے، یعنی کہ ایوان میں جہاں ایک طرف حکومت ہوتی ہے اور ایک طرف اپوزیشن ہوتی ہے، وہاں پر کیا ہوا کہ اپوزیشن ہی اپوزیشن کے مخالف تھی۔ میں نے کچھ دن پہلے بھی یہ پریڈکشن کی تھی اور آج بھی یہی مناظر تھے، اور اپوزیشن ہی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہ رہی تھی۔ اور اس سارے معاملے کے دوران ناظرین جو حکومتی بینچز میں جو سینیٹرز بیٹھے تھے وہ چپ چاپ خاموشی سے یہ جو سارا تماشا تھا وہ دیکھ رہے تھے، اور یقیناً جو میں نے کہا بھی تھا کہ چائے کی چسکیوں کے ساتھ جو ہے وہ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں گے تو آپ کا مزید جو ہے وہ مزہ آئے گا۔ تو آج یہی منظر تھے سینٹ میں، اور اپوزیشن ہی اپوزیشن کے دستوں گربا تھی۔ اس کے علاوہ ناظرین پی ڈی ایم کی جانب سے جو پیپلز پارٹی نے کیا ان کے ساتھ، پی ڈی ایم نے ایک شو کاز نوٹس جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو جاری کیا، اور اس شو کاز نوٹس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا رد عمل جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ پیپلز پارٹی کا آج اجلاس ہوتا ہے اور اس اجلاس میں یہ جو نوٹسز انہیں جاری کیے گئے پی ڈی ایم کی جانب سے ان پر ڈسکشن ہوتی ہے، اور پی پی اے کہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کسی کی بھی ذیلی جماعت نہیں ہے، وہ ایک علیحدہ سے جماعت ہے اور وہ اپنی ایک سیاسی حیثیت رکھتی ہے، بلکہ پی ڈی ایم میں سب سے زیادہ اگر کسی کی ویلیو ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ اگر کوئی طاقتور بھی ہے اپوزیشن میں تو وہ پیپلز پارٹی ہے، کیونکہ ان کے پاس صوبے کی پوری حکومت موجود ہے۔ صوبہ سندھ کی جو اس وقت حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے، تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ کسی کی بھی ذیلی شاخ نہیں ہے، اور یہ جو انہوں نے نوٹسز جاری کیے ہیں تو وہ بے شک جاری کرتے رہیں، پیپلز پارٹی کی نظر میں اس کی جو ہے وہ کوئی بھی اہمیت نہیں ہے، اور وہ اس حوالے سے جواب بھی جو ہے وہ ضرور دیں گے۔ تو یہ ناظرین آج کی اہم ڈیٹیلز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، امید ہے آپ کو ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔